वज़ीर-ए-आज़म और आर्मी चीफ ने अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी करते हुए लाखों एकड़ ज़मीन हासिल कर ली। पहले दिफा करते थे, अब ज़राअत का काम करेंगे। इसके अलावा कहा गया कि हम अदालत के किसी हुक्म को नहीं मानेंगे। धांधली के लिए इलेक्शन कमीशन ने हुकूमत को खुद से तरबियत देना शुरू कर दी। आखिर ये कैसा गोरखधंधा है? आज इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। इससे कबल आपने ये खबर सुनी होगी कि लाहौर की अदालत ने, हाई कोर्ट ने एक हुक्म जारी किया था कि ये जो पंजाब हुकूमत पाक फ़ौज को, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को 40 लाख एकड़ अरबों रुपए मालियत की ज़मीन ज़राअत के असूल के लिए दे रही थी पंजाब हुकूमत, उसको रोक दिया। इस वजह से रोका कि एक तो निगरान हुकूमत है, ऊपर से एक्सपायर हुकूमत है, अवामी वोटों से, अवाम की ताकत से ये मुंतखब हुकूमत नहीं है, और इनको ये इजाज़त नहीं कानूनी और आइनी तौर के ऊपर कि ये किसी भी इदारे को या बिलखुसूस पाक फ़ौज को 40 लाख एकड़ ज़मीन काश्तकारी के लिए, वहाँ पे पौधे, बागात, गंदम, गन्ना, कपास उगाने के लिए दी जा सके। इससे कबल भी DHA के हवाले से कराची में अदालत ने हुक्म दिया था कि इन जगहों को मस्मार करो, चूँकि ये रुकावट हैं पाकिस्तान के आम आवाम के लिए। तो उनका हुक्म भी ना माना गया कराची के अंदर। अब लाहौर की अदालत का हुक्म भी ना माना गया। और दूसरे लफ्ज़ों में, मुल्क के जो सबसे बड़े पाक फ़ौज के सिपा सलार हैं और मुल्क के जो सबसे बड़े ओहदे के ऊपर फाइज हैं, जिनको हाकिम वक्त वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कहते हैं, दोनों ने, पाक फ़ौज के सरबराह और मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म ने, अदलिया का हुक्म मानने से सादा लफ्ज़ों में साफ इनकार किया। और जिस अदालत ने हुक्म दिया था कि इनको ज़मीन नहीं देनी, इनका काम दिफा करना है, ज़राअत नहीं, उनको गुज़श्ता रोज़ ग्रीन पाकिस्तान के मंसूबे में, जहाँ पे एक दूसरे के हक़ में तालियां बजाते रहे, नया 1 साल का लॉलीपॉप दिया, मुल्क की मैशत ठीक होगी, वहीं पे फ़ौज जो है उसको ज़मीन भी अलाट कर दी गई। और अब पाक फ़ौज जो है वो ये ज़राअत के शुबे में अपनी खिदमात अंजाम देगी। और ये खिदमात अंजाम देते हुए आम सियासतदान नहीं, किसान नहीं, अवाम नहीं, बल्कि फ़ौज जो है वो मुल्की जो मैशत है उसको ठीक करेगी। अच्छा इक़दाम है, अच्छी सोच है, सारी बातें पॉजिटिव हैं। लेकिन ये जो ज़मीन ज़राअत के नाम के ऊपर, काश्तकारी के नाम के ऊपर, ये यहाँ पे गंदम उगाने के असूल के लिए फ़ौज को ही क्यों ज़मीन दी गई? ये ज़मीन आम किसानों को क्यों नहीं मिल सकती? आपने इतनी अच्छी ज़मीन, जिसको आप बंजर का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर आपको दी गई है, तो क्या आप वहाँ पे जो हैं वो फसलें उगाएंगे और मुल्क की मैशत ठीक होगी? और इसकी गारंटी क्या है? इससे कबल जो ज़मीन सोना उगलती थी, जिसके अंदर एक ताकत थी, जान थी, जहाँ पे ज़राअत हो सकती थी, वहाँ पे तो आपने काट काट के उसके ऊपर DHA के प्लॉट बना दिए। और इससे कबल जितने आप कारोबार करते हैं, सीमेंट बनाते हैं, गाने बनाते हैं, मिली नगमे बनाते हैं, ड्रामे बनाते हैं, फिल्में बनाते हैं, घी आप बनाते हैं, सारे काम आप करते हैं, सरिया बनता है, आंखें ठीक करते हैं लोगों की, अस्पताल हैं, 1 रुपया बता दें क्या उसका ऑडिट होता है? क्या पाक फ़ौज के अंदर चलने वाली जितनी इंडस्ट्री है, जितनी सरमायाकारी होती है, बजाय मुल्क के कौमी ख़जाने से दिफा के नाम के ऊपर, जो कि होना भी चाहिए, 1805 अरब रुपए लेने के बजाय कभी 1 टका 1 पैसा भी कौमी ख़जाने में दिया और आवाम की फलाह व बहबूद के ऊपर खर्च किया? नहीं किया। तो अब जब आप ज़री ज़मीन लेके मुल्की मैशत को ठीक करेंगे, वहाँ पे कितनी बजाई हुई, कितनी काश्त हुई, कितना खर्चा आया, कितना मैशत को फ़ायदा हुआ, कौन हिसाब देगा? आपसे तो कोई पूछ भी नहीं सकता। आप तो आम अदालतों में पेश भी नहीं हो सकते। आप तो उल्टा अवाम को अपनी अदालतों में लेके जाना चाहते हैं। तो फ़ौज ठीक है, पाकिस्तान का दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसकी फ़ौज, बजाय इसके कि वो 5G 7G टेक्नोलॉजी के ऊपर सियारे फ़ज़ा में भेजे, जदीद असला बनाए, बाकी चीज़ें करें, वो काम करने के बजाय आप सीमेंट बनाओ, मकान बनाओ, प्लॉट बेचो, अब ज़राअत का काम भी आप कर लो। कि मुल्क की मैशत को ठीक करने के लिए आपकी इंटेंशन ठीक हो सकती है, लेकिन ये अवाम ये क्या सोचेंगे कि आपके साथ ना कोई ऑडिट का निज़ाम, ना कुछ और चीज़ें हो सकती हैं। अदालतें कह रही हैं नहीं, पंजाब हुकूमत इनको ज़मीन दे सकती नहीं, ये चीज़ें हो सकती। क्या ही अच्छा होता
یہ زمین آپ دیں نا جو بے گھر لوگ ہیں ان کو کہ آپ آؤ یہاں کاشتکاری کرو، 25%، 10% آپ کو باقی ملک کو کے خزانے میں جائے۔ یہ جو بنجر زمینیں ہیں یہیں پہ چھوٹے چھوٹے کیمپ بناؤ، یہ جو بے گھر لوگ ہیں ان کو آباد بھی کرو، ان کو کھیتی باڑی کا کام کرو، ملکی زراعت معیشت جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ یہ کسان جو لاکھوں کی تعداد میں ہیں جن کا آپ نے ڈیٹا جمع کیا، یہ آپ نے جو زمین لی ہے یہ کسانوں کو کیوں نہیں دیتے؟ یہ ان کو ملنی چاہیے، وہ کاشتکاری کریں، پھر وہ چیزیں بیچیں، لیز کے اوپر چیز دے دو۔ فوج کا کیا کام زراعت کرنے کا اور کھیتی باڑی کرنے کا؟ آپ کا کام تو ملکی سرحدوں کا تحفظ کرنا ہے، عوام کو تحفظ دینا ہے، سیاست نہیں کرنی۔ آپ نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے، ٹیکنالوجی کے اندر انویسٹمنٹ کریں اور چیزیں کریں، پاکستان کے دفاع کو مضبوط بنائیں، نہ کہ آپ جو ہیں وہ زمینیں لے کے تو اس طرح کی چیز کریں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ پاکستان کے عوام سوچتے ہیں اور ماضی میں جیسے ہوتا آیا ان چیزوں کو سامنے رکھیں تو یہ فوج کا کام دفاع کرنا ہے، یہ زرعی شعبے کے اندر چیزیں کرنا نہیں ہے۔ اور خاص کر اس وجہ سے تنقیدی پہلو ہے کہ عدالت نے منع کیا، آپ کو روکا کہ آپ کو یہ زمین نہیں مل سکتی، یہ جو اربوں روپے کی مالیت کی زمین ملی آپ کو لاکھوں ایکڑ کے حساب سے، تو اب آپ سے کون آڈٹ کرے گا؟ آپ کو تو یونائٹڈ نیشن بھی نہیں پوچھ سکتا آپ کچھ کام کر لیں تو۔ یہ وہ سوالیہ نشانات ہیں، یہ وہ چیزیں ہو رہی ہیں جس کے اوپر پاکستان کے عام عوام سوچتے ہیں، باشعور طبقہ جو ہے وہ سوال اٹھاتا ہے، میڈیا جو ہے وہ سوال پوچھتا ہے۔ عدالت کے حکم کی نفی کر کے آپ اگر کوئی کام کریں گے تو وہ ملکی مفاد میں تو ہو ہی نہیں سکتا۔ پھر آپ دیکھیے جہاں پہ یہ کھلواڑ ہو رہے ہیں، اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، وہیں پہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ خود سے حکومت کو تربیت دے رہا ہے کہ آپ ایسے کر لو ویسے کر لو، دھاندلی کرنے کی تربیت دے رہا ہے۔ مثال کے طور کے اوپر نگران حکومت پنجاب جو ہے اس کو پاکستان الیکشن کمیشن نے یہ بات بتائی ہے کہ یہ جو ای وی ایم مشین کے ذریعے الیکٹرانک ووٹنگ ہونی تھی، اس کا جو بل پاس ہوا تھا جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی، آپ اس کے مقابلے میں اس ای وی ایم مشین کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے ایک نیا بل پاس کیجئے جس کے تحت الیکٹرانک جو ہے وہ ووٹ نہیں ڈالا جائے گا، ای وی ایم مشین کا استعمال نہیں کیا جائے گا۔ اگر یہ استعمال ہوا تو پھر دھاندلی کے امکانات کم ہو جائیں گے، لہٰذا اس چیز کو ختم کرو، ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں، نیا قانون پاس کرو، اس کے تحت الیکشن ہوں گے، وہی پٹواری بیٹھے گا، وہیں پہ ایک ٹیچر بیٹھے گا، چیزیں ہوں گی، بیلٹ بیگس اساس اداروں والے اٹھائیں گے، اس کے اندر پہلے سے ووٹ پڑے ہوں گے، جو ووٹ ڈالے عوام نے اس کو نکال دیا جائے گا اور جو مرضی کا رزلٹ ہوگا اس کو اناؤنس کر دیا جائے گا۔ اس سلسلے میں تو جیو ٹیلی ویژن نے بڑی مار کھائی، ان کو روکا گیا کہ الیکشن سیل کیوں بنایا، پھر اے آر وائی نے کاپی کیا، اس سے اور چیزیں ہوتی رہیں۔ تو اس مینز کہ یہ پھر سے وہی نظام ہوگا کہ دھاندلی کی جائے گی، سر عام اور کھلے عام کی جائے گی، اور اس سلسلے میں پاکستان الیکشن کمیشن جس نے دھاندلی نہیں ہونے دینی، جس نے دھاندلی ہو جائے تو اس کا نوٹس لینا ہے، وہ خود مشورے دے رہا ہے کہ ایسا کام کرو، اس کے تحت آپ کے لیے آسانی ہوگی، الیکشن ہم اپنی مرضی کے کروا لیں گے۔ تو یہ تھا آج کا گورکھ دھندا۔ آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ کیا یہ زمین کسانوں کو ملنی چاہیے تھی یا پاک فوج کو زراعت کے لیے دینی چاہیے تھی؟ اپنا خیال رکھیے گا، پھر آپ سے ملیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔